बिग बैंग के वक्त का तखमीना तकरीबन 11 से 20 अरब बरस कबल का वक्त लगाया जाता है, जबकि मोहतात अंदाजों के मुताबिक बिग बैंग का ज़हूर आज से 14 अरब बरस कबल हुआ था। हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। और आज हम लेके आए हैं वर्सेस ऑफ कुरान विच मेक आइंस्टाइन स्पीचलेस। सो ऐसे कौन से कुरान की वर्सेस हैं जिनको सुन के आइंस्टाइन भी स्पीचलेस हो गया था, वो हमने देखी होंगी। बिकॉज हमने ऐसी बहुत सारी कमाल की वर्सेस खुद भी सुनी हुई हैं जिनको सुन के ऐसा लगता है ये उस टाइम पे कैसे लिखी गई थी, या इसके बारे में उस टाइम पे सोचा भी कैसे गया था। बिल्कुल ही अचंभित हो जाते हैं उस टाइम पे जब हम लोग बहुत सारी कुरान की वर्सेस सुन रहे थे। ये उस टाइम की बात है। सो देख लेते हैं अभी ये किस वर्स की बात है। कमाल की चीज़ तब होती है कि जब जो चीज़ रिलीजियसली पहले से चीज़ें लिखी होती है और वो बाद में साइंटिस्ट उसको प्रूव करता है ना कि ये हाँ ये जो लिखा है वो सच है, तो मतलब कि वो सबसे ज़्यादा शॉकिंग होता है। क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीज़ें लिखी है, जैसे कुरान में पहली बार लिखा है कि जैसे हमारी जो धरती है ना वो ओवल है, और ये भी पहले से लिखा था कि सोलर सिस्टम के बारे में और ब्लैक होल के बारे में, ये सारी चीज़ें पहले से ही मेंशन थी। तो वो और अभी साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया है, तो ये चीज़ें साइंटिस्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है। तो देखते हैं कि इस वीडियो में जो आइंस्टाइन है, जब उसने कुरान का वर्स पढ़ा तो वो क्यों शॉक हुआ, ऐसा क्या लिखा था जिससे आइंस्टाइन जो इतना कि कहते हैं ना जो इतना इंटेलिजेंट इंसान था वो मतलब कि स्पीचलेस हो गया। तो स्टार्ट करता है वीडियो। और वो कौन सी दो आयात थी जिनकी वजह से आइंस्टाइन पागल हो गया था। ओह, नाज़रीन ग्रामी, इस बात में कोई शक नहीं कि कुरान साइंस की किताब नहीं है, बल्कि ये निशानियों यानी आयात की किताब है। कुरान मजीद में 6666 आयात हैं, जिनमें 1000 से ज्यादा साइंस के मुतालिक है, यानी इनमें साइंसी मालूमात मौजूद है। बिग बैंग थ्योरी के बारे में तो सभी जानते होंगे, जिसके मुताबिक कायनात यानी ये दुनिया इस तरह शक्ल में जाहिर हुई कि पहले ये सब एक बड़ी कमियत की शक्ल में थी, फिर एक अजीम धमाका यानी बिग बैंग हुआ, जिसका नतीजा कहकशाओं की शक्ल में जाहिर हुआ। फिर ये कहकशाएं तकसीम होकर सितारों, स्यारों, सूरज और चांद वगैरह की सूरत में आई, और इस बात को फल्की तबियात के माहिरीन वसी तौर पर कबूल करते हैं। इस बिग बैंग का जिक्र कुरान करीम ने इन अल्फाज में किया है। और क्या काफिर लोगों ने नहीं देखा कि जुमला आसमानी कायनात और जमीन सब एक इकाई की शक्ल में जुड़े हुए थे। बस हमने इन्हें फाड़ कर जुदा कर दिया, और हमने जमीन पर हर जिंदा चीज की जिंदगी की नमूद पानी से की। तो क्या वो इन हकायक से आगाह होकर अब भी ईमान नहीं लाते? कमाल है दोस्तों, रब्बे कायनात ने यहाँ तख्लीके कायनात के बहुत बड़े राज से बहुत ही आसान अल्फाज में पर्दा उठा दिया है कि जिन सवालात के जवाब इंसान बरसों से तलाशता फिर रहा है, वो ऐसे नपे तुले अंदाज में अता कर दिए गए कि अकल हैरान रह जाती है। और तो और ये भी बता दिया कि ये देखने वाले कौन लोग हैं। साइंस का मानना है कि बिग बैंग से कबल कायनात और इसमें मौजूद हर चीज लामौजूद हालत में थी। साइंसी जुबान में इसे सिफर हुज्जम और लामहदूद कसाफत के तौर पर बयान किया जाता है। इस सिफर हुज्जम से एक धमाका हुआ, और इस धमाके के पहले सेकंड के 1,00,000वें हिस्से में कायनात बेशुमार अंदाज में फैल गई, और इस धमाके के नतीजे में मादा तवानाई और वक्त आजाद हुआ। कश्य शकल वजूद में आई, और मादा धमाके के नतीजे में मुंतशिर होता हुआ मरकज से दूर होता गया, और इस मादे के बड़े बड़े टुकड़ों के करो कहकशाओं की सूरत इख्तियार कर गए। बिग बैंग के वक्त का तखमीना तकरीबन 11 से 20 अरब बरस कबल का वक्त लगाया जाता है, जबकि मोहतात अंदाजों के मुताबिक बिग बैंग का ज़हूर आज से 14 अरब बरस कबल हुआ था। ये बड़े टुकड़े बुनियादी तौर पर हाइड्रोजन के बने गैसी मरगोले थे, जो धमाके के मकाम से दूरी की जानिब सफर के लिए पूरी कुव्वत से जलने लगी। इस जलने के नतीजे में हीलियम गैस पैदा हुई, और इनकी कसाफत में इजाफा होने के साथ साथ जलने वाली हीलियम और हाइड्रोजन की राख कार्बन बनकर इनको ठोस शक्ल में तब्दील करने लगी, और यूं ये आग के बड़े बड़े गोले इंतहाई ताकतवर कश्य शकल के साथ सितारों की शक्ल में वजूद में आ गए, जिनमें से एक सितारा सूरज है जो हमारी जमीन का मरकज है, और इनकी कशिश की बदौलत इनके गिर्द छोटे छोटे मादे के टुकड़े गर्दिश करने लगे, जिन्हें हम स्यारों की शक्ल में जानते हैं, जिनमें से एक स्यारे यानी जमीन पर हम रह रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, 1925 में अमेरिकी माहिर तबियात एडोन हबल ने इस अमर का मुशाहिदाती सबूत फराहम किया था कि तमाम कहकशाएं एक दूसरे से दूर हट रही हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि कायनात फैल रही है। लेकिन ये जानकर आप यकीनन हैरान होंगे कि इस बात का जिक्र पहले ही कुरान पाक में कर दिया गया था। कुरान पाक में कायनात की फितरत और खासियत के हवाले से क्या इरशाद होता है। और आसमानी कायनात को हमने बड़ी कुव्वत के जरिए बनाया,
اور یقیناً ہم اس کائنات کو وسعت اور پھیلاؤ دیتے جا رہے ہیں۔ دوستو یہ آیات پڑھ کر آپ کو حیرت تو ہوئی ہوگی کہ یہ ایک کیسے کتاب لکھ جو دیا؟ آج سے تقریباً 1400 سال پہلے عرب کے ریگستانوں میں نازل ہوئی، اپنے اندر اس قدر سائنسی حقیقت لیے ہوئے ہے کہ اس میں سائنس کے متعلق ہر ایک بات درج ہے جو آج سچ ثابت ہو رہی ہے۔ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو قرآن پاک کا ایک اور ایسا سائنسی کرشمہ بتاتے ہیں جس نے ایک غیر مسلم کو مسلمان کر دیا تھا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شہد کی مکھی کئی طرح کے پھلوں اور پھولوں کا رس چوستی ہے اور اسے اپنے ہی جسم کے اندر شہد میں تبدیل کرتی ہے اور اس کو اپنے چھتے میں بنے خانوں میں جمع کرتی ہے۔ لیکن انسان کو پہلے یہ معلوم نہیں تھا کہ شہد اصل میں شہد کی مکھی کے پیٹ سے نکلتا ہے، مگر یہ حقیقت قرآن پاک نے 1400 سال پہلے قرآن میں بیان کر دی تھی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اس مکھی کے پیٹ کے اندر سے رنگ برنگ کا ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ اس کے علاوہ سائنس نے حال ہی میں اس بات کا پتہ لگایا ہے کہ شہد میں زخم کو ٹھیک کرنے کی شفا بخش خصوصیات پائی جاتی ہیں اور یہ نرم کتنے سال پہلے یہ سب لکھا گیا تھا۔ دوسری جنگ عظیم میں روسیوں نے بھی اپنے زخمی فوجیوں کے زخم ڈھانپنے کے لیے شہد کا کیسے؟ استعمال کیا تھا۔ کیرول نامی ایک مسیح راہبہ نن نے برطانوی شفاخانوں میں سینے اور الزائمر نام کی بیماریوں میں مبتلا ان ناقابل علاج مریضوں کا علاج پرپولس نامی مادے سے کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ شہد میں وٹامن کے فرکٹوز زخم کو ٹھیک کرنے کی طاقت اور زخم کو پھپھوندی نہیں لگنے دیتا، زخم کے نشان ختم کرتا ہے اور اس کے علاوہ بہت کچھ۔ لیکن قرآن میں شہد کی اس تشکیل اور خصوصیات کے بارے میں جو علم دیا گیا ہے اسے انسان نے نزول قرآن کے صدیوں بعد اپنے تجربے اور مشاہدے سے دریافت کیا ہے۔ دوستو، پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ درد کو محسوس کرنا صرف اور صرف دماغ پر منحصر ہے، مگر سائنس نے جب ترقی کی اور اس پر دریافت کی تو معلوم ہوا کہ جلد میں درد کو محسوس کرنے والے آخذے ہوتے ہیں۔ اگر یہ خلیات نہ ہو تو انسان درد کو محسوس کرنے کے قابل نہیں رہتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت واضح الفاظ میں درد کے آخذوں کی موجودگی کے بارے میں بیان فرما دیا تھا کہ جن لوگوں نے ہماری آیات ماننے سے انکار کر دیا ہے انہیں بالیقین ہم آگ میں جھونکیں گے اور جب اس کے بدن کی کھال گل جائے گی تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھے۔ اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو عمل میں لانے کی حکمت کو خوب جانتا ہے۔ ناظرین گرامی، ان سب قرآنی معجزات کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ مذہب سائنس کے بغیر کچھ نہیں تو یقیناً وہ پاگل ہی ہوگا۔ جیسا کہ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ سائنس مذہب کے بغیر لنگڑی ہے اور مذہب سائنس کے بغیر اندھا ہے۔ اللہ نے ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے ہی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ارشاد فرمایا تھا، اگر تم اس کلام کے بارے میں شک میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے برگزیدہ بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا لو اور اس کام کے لیے بے شک اللہ کے سوا اپنے سب حمایتیوں کو بلا لو اگر تم اپنے شک اور انکار میں سچے ہو۔ پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے بچو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ دوستو، یہ آیات اس وقت نازل کی گئی تھی جب لوگوں کو عربی زبان پر بڑا ناز تھا، لہٰذا اللہ نے ان کو چیلنج دیا کہ تم قرآن پاک سے ملتی جلتی کوئی سورہ پیش کرو، لیکن اللہ کے چیلنج کوئی بھی انسان قرآن جیسے الفاظ پیش نہیں کر سکا اور نہ ہی کبھی کر سکے گا۔ اور یہی سورۃ البقرہ کی 2 آیات تھی جو آئنسٹائن کے قول کو جھوٹا ثابت کرتی ہیں۔ بہت ہی کمال کی ویڈیو تھی اور بہت زیادہ شاکنگ تھی، جیسے سٹارٹنگ میں نے کہا تھا کہ پہلے سے یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہے نا قرآن میں، اور وہی والی بات ہوئی تھی بگ بینگ تھیوری والی، اور پھر اس کے بعد یہ مدھو مکھی والے کی کیسے اس کو مطلب کہ جو اس کا ہنی ہے وہ وونڈ پہ لگایا جاتا ہے، اور وہ پہلے سے ہی اس میں لکھ رکھا تھا قرآن کی ایک آیت میں کہ جو مدھو مکھی ہوتی ہے ان کے پیٹ میں ایک رس ہوتا ہے، ہر رنگ برنگا رس کچھ ایسے کر کے، اور پھر اس کے بعد بہت ساری چیزوں کے بارے میں بات کری گئی ہے۔ تو یار یہ ساری چیزیں بہت زیادہ شاکنگ ہے کہ لائک یہ ساری چیزیں قرآن میں پہلے سے کیسی مینشن تھی، وہ درد والی چیز کی جو ہیومنز ہے، ٹھیک ہے، اگر ان کا جو وہ سیل ہی مطلب کہ ریموو کر دے گئے جس سے درد ہوتا ہے تو ان کو درد نہیں ہوگا، اور وہ ہیومن برین میں ہوتا ہے، تو وہ چیز بھی بہت زیادہ شاکنگ تھی کہ یار یہ ساری چیزیں قرآن میں آلریڈی مینشن ہے، بس ہم اس کو ڈسکور کر رہے ہیں کہ یہ تو پہلے سے کریٹر نے بنا رکھی ہے، بس ہم لوگ ڈسکور کر رہے ہیں۔ تو بہت زیادہ وہ ساری چیزیں شاکنگ ہے۔ اور ہاں، ہم یہ بول سکتے ہیں کہ جو سائنس ہے وہ وداؤٹ ریلیجن کچھ بھی نہیں ہے، تو ہم یہ بول سکتے ہیں کہ جو ریلیجن ہے اور سائنس ان کا ڈیفینیٹلی ایک
रिलेशनशिप तो है। एंड देखा जाए तो उसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई गई, जैसे वो हो गई जो हमने देखा कि गैलेक्सी एक्सपैंड कर रही है, ये अभी हमें रिसेंटली पता लगा था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने इतना टाइम पहले वहाँ पे कुरान में लिखा हुआ, वो चीज़ कहीं ना कहीं बहुत शॉकिंग थी कि भाई ऐसी सारी चीज़ें भी लिखी हुई हैं एंड बहुत ही ईजी सिंपल तरीके से लिखी गई हैं। तो हमेशा से ये एक डाउट रहता है कि ये कैसे हो गया, और उसके बारे में हमेशा थोड़ा होता है कि अच्छा और रिसर्च करनी चाहिए कि क्या क्या और लिखा गया है। तो आप लोगों का इस बारे में क्या कहना, आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। तो इसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते और जाइए। सब्सक्राइब करते जाइए। बाय। बाय।